बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुआज़िज़ ख़वातीनो हज़रात, मैं हूँ हाफिज फ़याज़ उमर और आप देख रहे हैं प्यारे नबी का दीन यूट्यूब चैनल। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला आपको सदा खैर व आफियत के साए में रखे। मेरे दोस्तों, आज मैं आपको महबूब की तस्वीर पर सिर्फ एक दम वाला बड़ा ही ताकतवर, बड़ा ही मुजर्रिब मोहब्बत का अमल बताऊंगा। ये अमल जैसे ही आप अपने महबूब की तस्वीर पर पढ़ के दम कर देंगे, एक बार यानी फूंक मार देंगे, तो आपका महबूब आपके प्यार में ऐसे तड़पेगा जैसे बिन पानी मछली तड़पती है। मेरे दोस्तों, ये बातें सिर्फ कहने के हद तक नहीं हैं, बल्कि इंशाअल्लाह अगर आप सच्चे दिल से इस वजीफे को अच्छी नीयत से और यकीन के साथ करेंगे तो जैसे थंबनेल में लिखा है या मैंने बोला है, अल्लाह के फजल व करम से, अल्लाह के हुक्म से ऐसा ही होगा। याद रखिएगा, ऐसे लोग जिनको वजीफे का फायदा नहीं होता, वो वाले लोग होते हैं जो कि वजीफे को ठीक तरह सुनते नहीं या ठीक तरह से करते नहीं। वीडियो को छोड़ छोड़ कर मत देखा करें। वीडियो लंबी जरूर होती है, लेकिन आपके फायदे की ही तमाम बातें इसमें बताई जाती हैं। अगर आप छोड़ छोड़ कर देखते हैं, हो सकता है आप कोई ऐसी बात मिस कर दें जिससे आपको फायदा होना हो। मेरे दोस्तों, वजीफा जो है वो अल्लाह ताला से मदद मांगने का एक जरिया होता है, एक मौका होता है। अल्लाह ताला की मदद हमेशा उस शख्स पर आती है जो अल्लाह से मदद अल्लाह पर यकीन रखते हुए मांगता है, क्योंकि यकीन कामिल होता है। आप अगर किसी भी मुश्किल में फंस जाएं, मुश्किलात के घेरे में आ गए हैं, तो आपका यकीन है कि मेरा अल्लाह मुझे इससे निजात अता फरमाएगा, तो 100% आपको निजात मिल जाएगी, क्योंकि वो रब्बे करीम, वो गफूर रहीम अपने बंदे से 70 माओं से भी ज्यादा प्यार करता है। याद रखें, 70 अरबी जुबान में लामहदूद को कहते हैं, यानी अल्लाह ताला की मोहब्बत की कोई हद नहीं है, कोई गिनती नहीं है। अल्लाह ताला लामहदूद माओं से भी ज्यादा अपने बंदे से मोहब्बत करता है। तो मेरे दोस्तों, अल्लाह पर यकीन रखते हुए आप इस वजीफे को पढ़ें। इंशाअल्लाह ताला जैसा आप चाहेंगे वैसा ही हो जाएगा। आपने इस वजीफे को रात के वक्त पढ़ना है, तन्हाई में पढ़ना है, अपने महबूब की तस्वीर पर आपने पढ़ना है। इस वजीफे को, इस अमल को पढ़ने के लिए महबूब की तस्वीर होना लाजिम है। अगर आपके पास अपने महबूब की तस्वीर नहीं है तो इस अमल का फायदा नहीं होगा। तसव्वुर में इस अमल को नहीं करना, महबूब की तस्वीर पर यह अमल किया जाएगा। आपने इस अमल को रात के वक्त करना है। अगर किसी शख्स से मोहब्बत की शादी करना चाहते हैं, वो राजी नहीं हो रहा, या उसके घर वाले या आपके घर वाले राजी नहीं हो रहे, तो इस अमल को उस शख्स की तस्वीर पर करें। अगर किसी से मोहब्बत करते हैं, बेइंतहा टूटकर चाहते हैं, लेकिन वो इस बात से गाफिल है, वो आपकी मोहब्बत की कदर नहीं कर रहा, आपकी तरफ देखता तक नहीं, आप उसके लिए बड़ा तड़पते हैं, ऐसे शख्स के लिए भी इस अमल को करें। इंशाअल्लाह वो आपकी मोहब्बत में ऐसे तड़पेगा जिसकी कोई हद नहीं होगी। फिर शोहर अपनी बीवी को फरमा बरदार बनाने के लिए पढ़े, बीवी अपने शोहर को अपने काबू में, अपने वश में करने के लिए पढ़े। इंशाअल्लाह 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 बेइंतहा फायदा होगा। नफा देने वाली जात मेरे अल्लाह की है। फिर कह रहा हूं, अल्लाह की जात पर यकीन रखते हुए इस अमल को पढ़ना है। आपने क्या करना है, सबसे पहले 11 मरतबा दुरूद पाक पढ़ लेना है। दुरूद इब्राहिम पढ़े तो ज्यादा बेहतर है, वरना कोई भी दुरूद पाक पढ़ सकते हैं। दुरूद इब्राहिम आइए मेरे साथ एक बार पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहिम व अला आलि इब्राहिम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहिम व अला आलि इब्राहिम इन्नका हमीदुम मजीद। मेरे दोस्तों, आपने 11 मरतबा दुरूद पाक पढ़कर फिर 121 मरतबा 121 टाइम अल्लाह ताला का एक सिफाती नाम है या मुक्तादिरू, इसको 121 बार पढ़ना है, या मुक्तादिरू। मेरे दोस्तों, आप ये हरगिज मत गुमान किया करें कि एक छोटे से लफ्ज से क्या होगा। मैंने तो बड़े लंबे लंबे वज़ाइफ पढ़े हैं, चिल्ले भी किए हैं, अमलियात किए हैं, करवाई भी हैं, लेकिन फायदा नहीं हुआ, तो एक छोटे से लफ्ज से क्या होगा। याद रखें, ये एक छोटा सा लफ्ज आपकी पहाड़ जितनी मुश्किल को रेजा रेजा कर देगा। वो शख्स जो सख्त मिजाज है, पत्थर दिल है, इंशाअल्लाह आपकी मोहब्बत में ऐसे गिरेगा
کہ آپ دیکھ کر حیران ہو جائیں گے۔ 121 بار یا مقتدر پڑھیں اور آخر پر بھی 11 مرتبہ درود پاک پڑھ کر اپنے محبوب کی تصویر پر ایک بار دم کر دیں، پھونک مار دیں اور اللہ تعالیٰ سے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر دعا کریں اور سو جائیں۔ زیادہ لمبا وظیفہ نہیں ہے، صرف 121 بار آپ نے یہ وظیفہ پڑھنا ہے۔ اس وظیفے کو آپ نے 21 دن ضرور پڑھنا ہے۔ یہ بھی ضروری نہیں ہے کہ آج پڑھا کل بھی پڑھیں پرسوں بھی پڑھیں، آپ 21 دن پورے کر لیں، چاہے ایک دن 2 دن وقفہ کر لیں، لیکن اگر وقفہ نہیں کرتے تو زیادہ بہتر رہے گا۔ وظیفے کا اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ 21 دن پڑھنے سے ہوگا کیا؟ اس وظیفے کا فائدہ تو ایک ہی دن میں ہو جائے گا، لیکن اگر آپ 21 دن اس وظیفے کو پڑھیں گے تو اس کا اثر مرتے دم تک ختم نہیں ہوگا۔ محبوب مرتے دم تک آپ سے محبت کرتا رہے گا، آپ کے ہی گن گاتا رہے گا۔ میرے دوستو، میں کہتا ہوں شادی شدہ جوڑے تو اس وظیفے کو ایک مرتبہ ضرور پڑھ لیں۔ پہلے ہی دن یہ وظیفہ اثر دکھا دیتا ہے، اگر 21 دن کرتے ہیں تو انشاءاللہ اس کا اثر کبھی بھی ختم نہیں ہوگا۔ یا مقتدر اللہ کا صفاتی نام ہے، اس کو آپ نے باوضو ہو کر پڑھنا ہے۔ خواتین اپنے خاص دنوں میں اس وظیفے کو نہیں پڑھ سکتی، فائدہ بھی نہیں ہوگا اور میں اجازت بھی نہیں دے رہا۔ باوضو ہو کر آپ نے یہ وظیفہ پڑھنا ہے اور یاد رکھیں تنہائی میں وظیفہ پڑھا کریں۔ ایسے وظائف و عملیات جن کا آپ کو فائدہ نہیں ہوتا وہ اس وجہ سے نہیں ہوتا کہ آپ وظیفے کی نوعیت سے اس کو پڑھ نہیں رہے۔ مطلب وظیفے کے لیے سب سے پہلی جو شرائط ہیں وہ یہ ہیں کہ آپ باوضو ہوں، گالی گلوچ سے اجتناب کریں، نمازوں کی پابندی کریں، جھوٹ نہ بولیں، حلال کا لقمہ کھائیں، حرام چیزوں سے بچیں، گناہوں سے بچیں، پھر ہی جا کر وظائف و عملیات کا فائدہ ہوتا ہے۔ اگر آپ وظیفے بھی پڑھی جا رہے ہیں، عملیات بھی کیے جا رہے ہیں اور نماز بھی نہیں پڑھ رہے، جھوٹ بھی نہیں چھوڑ رہے، گالی گلوچ نہیں چھوڑ رہے، گناہ پہ گناہ کرتے جا رہے ہیں، تو میرے دوستو پھر آپ عمل کی وظیفے کی قبولیت کی توقع مت رکھیں، کیونکہ وظیفہ ہمیشہ ایسے انسان کا ہی قبول ہوتا ہے جس کا دل صاف ہوتا ہے گناہوں سے، ہر قسم کے عیبوں سے۔ تو آپ اس وظیفے کو پڑھنے سے پہلے یا کوئی بھی وظیفہ پڑھنے سے پہلے یہ یاد رکھا کریں کہ میں نے اس کی شرائط کو مد نظر رکھتے ہوئے وظیفے کو پڑھنا ہے۔ ہر قسم کے گناہوں سے توبہ کریں اور کوشش کریں کہ جب وظیفہ کوئی بھی وظیفہ پڑھنے لگیں آپ صدقہ دے دیا کریں۔ 5 روپے، 10 روپے، 50 روپے، جتنی آپ کی استطاعت ہے اتنا صدقہ آپ کسی غریب کو دے دیں، کسی فقیر کو دے دیں۔ ہاں، اگر آپ نے رات کے وقت اس ویڈیو کو سنا، آپ اس وظیفے کو کرنا چاہ رہے ہیں، اب آپ پریشان ہوں گے کہ رات کے وقت کس کو میں پیسے دوں، آپ جتنے پیسے کسی فقیر کو دینا چاہتی ہیں اس کو الگ کر کے رکھ لیں اور وظیفہ پڑھ لیں، اور صبح ہوتے جب آپ کوئی فقیر نظر آئے تو آپ اس کو پیسے دے دیں، انشاءاللہ وظیفے کی قبولیت ہو جائے گی۔ قبول کرنے والی ذات میرے اللہ کی ہے، نفع دینے والی ذات میرے اللہ کی ہے۔ جب فائدہ ہو تو اللہ کا شکر ضرور ادا کیجئے گا، ہو سکے تو 2 رکعت نوافل صلاۃ الشکرانہ کی نیت سے بھی ادا کر لیجئے گا۔ اللہ تعالیٰ سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ میرے دوستو، اس وظیفے کی خاص اجازت کے لیے ویڈیو کو ضرور لائک کر دیں، چینل پر نئے ہیں تو چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر دیں۔ آپ سے انشاءاللہ اگلی نئی ویڈیو میں ضرور ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور بندہ ناچیز کو اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔